جی अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको एक इंतहाई अच्छी खबर देने जा रहे हैं। आप ये समझें कि आज़रबाईजान के अंदर अब आपको किस्तों पे प्रॉपर्टी मिल सकती है। दो तरह की प्रॉपर्टी है और दो तरह के प्लान है। नंबर वन, आपने ये देखना है कि अगर आपने घर लेना है तो आप 14 माह के इंस्टॉलमेंट पीरियड में ले सकते हैं। 3 कमरों वाला घर जो तकरीबन 8 से 10 मरले का होता है डिपेंडिंग अपॉन लोकेशन। इसकी टोटल प्राइस जो आपने पे करनी है 14 महीनों में वो $98,000 है। अब ये इंस्टॉलमेंट पीरियड में आप सिर्फ बुकिंग जो है घर की $8,000 से करवा सकते हैं और बाकी रकम आपने 14 माह के इंस्टॉलमेंट पीरियड के अंदर देनी है। इसमें आप मंथली जितनी इंस्टॉलमेंट दे सकते हैं वो आपने खुद डिसाइड करना है, लेकिन 14 महीनों में आपने इंस्टॉलमेंट क्लियर करना होगी। इसके बाद जो दूसरा प्लान है उसमें हम आपको 3 कमरों का अपार्टमेंट दे रहे हैं सिटी के अंदर। तो ये आप इसका इंस्टॉलमेंट पीरियड जो है वो 42 माह तक है, यानी 42 मंथ्स है, 3.5 साल तक। इसकी भी प्राइस 98,000 है, लेकिन इसमें आप $8,000 से बुकिंग करवा सकते हैं और बाकी रकम 3.5 साल के अरसे में दे सकते हैं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्यों है, इस बात को समझने की ज़रूरत है। जो अपार्टमेंट्स होते हैं ये आप कह सकते हैं कि इनकी प्राइसेस 15% के अराउंड सालाना बढ़ती हैं, 12 से 15%। लेकिन जो घर हैं, क्योंकि घर ज़मीन महदूद है, सिर्फ 15 से 20% ज़मीन महदूद है जो फ्री होल्ड है, और घर की प्राइस क्योंकि प्लॉट 1 साल के अंदर 100% तक बढ़ जाता है। उसके बाद जो मटेरियल की कॉस्ट है वो 12 से 15% बढ़ती है, लेबर की कॉस्ट भी बढ़ जाती है। तो इस वजह से जो घर है वो अफोर्डेबल नहीं रहता अगर आप उसे 3-3.5 साल की इंस्टॉलमेंट पीरियड पे देते हैं। क्योंकि हम बगैर सूद के किस्तें ऑफर कर रहे हैं, तो ऐसी सूरत में जो सूटेबल होगा, जिसमें हम डिलीवरी दे सकें आपको, वही प्लान आपको दिया जाएगा। लिहाजा अगर आप घर लेते हैं तो हम मैक्सिमम आपको 14 महीनों का इंस्टॉलमेंट पीरियड दे सकते हैं। अगर आप अपार्टमेंट लेते हैं 3 कमरों का अपार्टमेंट, तो आपको 42 महीने यानी 42 महीने, जिसे आप 3.5 साल कह सकते हैं। टोटल कॉस्ट जो है घर की या अपार्टमेंट की $98,000 है, जिसमें आप बुकिंग सिर्फ और सिर्फ $8,000 से करवा सकते हैं। बाकी ये है कि पोजेशन आपको मिल जाएगा। जैसे आप 60% टोटल अमाउंट का पे कर देंगे तो 60% पे आपको कब्जा मिल जाएगा। अब इसके बाद जब आप 100% अमाउंट पे कर देंगे तो आपको इसका टाइटल डीड मिल जाएगा और उसके बाद आप अपनी प्रॉपर्टी रेजिडेंस अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं। अब इसके फ़ायदे क्या हैं? फ़ायदे आपने समझना है। ये तकरीबन 16 बेनिफिट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। नंबर 1 तो इसमें ये है कि आपको फैमिली के साथ प्रॉपर्टी रेजिडेंस मिल जाती है जब आप मालिक बन जाते हैं घर के। नंबर 2 ये है कि आप किसी भी किस्म का बिजनेस या जॉब कर सकते हैं। नंबर 3 ये है कि आपको जब परमानेंट रेजिडेंस मिलती है 2 साल के बाद, तो उसके बाद आपके बच्चों की एजुकेशन फ्री हो जाती है। और इसी तरह से मेडिकल जो है, जब आपको परमानेंट रेजिडेंस मिल जाती है 2 साल के बाद, तो वो भी फ्री हो जाता है। आप ये समझें कि आप एक क्राइम फ्री कंट्री में रह रहे हैं। मिनिमम यहाँ पर क्राइम्स हैं, यानी यहाँ पुलिस के पास भी असला नहीं है। नंबर 6 जो है, ये यहाँ पर लिविंग कॉस्ट जो दुबई या टर्की से बहुत कम है। दुबई को हम कहते हैं कि एक ऑफिस स्पेस है, वर्किंग स्पेस है, वहाँ पर फैमिली के साथ रहना $2,000-$2,500 पर मंथ खर्चा है। अगर टर्की में रहते हैं तो $1,500 से $2,000 है, लेकिन यहाँ पर $500 से $600 में आप फैमिली के साथ रह सकते हैं। चीप लिविंग कॉस्ट है। इसके बाद अगर हम देखते हैं, आज़रबाईजान के लोग बहुत ही वेलकमिंग है, रेशिस बिल्कुल नहीं है। 7वां पॉइंट और 8वां ये है कि आज़रबाईजान की बहुत अच्छी कनेक्टिविटी है। इस वक्त आज़रबाईजान के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट कराची से, लाहौर से और इस्लामाबाद से आ रही हैं। तो पूरी दुनिया के साथ आज़रबाईजान की कनेक्टिविटी इस वक्त बहुत पॉजिटिव है और तकरीबन सालाना आप कह सकते हैं आज़रबाईजान में 80 लाख यानी 8 मिलियन टूरिस्ट आ रहा है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आज़रबाईजान को टूरिस्ट हब कहा जा रहा है सेंट्रल एशिया का, और इसके साथ साथ आज़रबाईजान बड़ी तेज़ी से ट्रांजिट ट्रेड के अंदर ग्रो हो रहा है और ट्रांजिट ट्रेड का हब बन रहा है, क्योंकि चाइना से यूरोप और यूरोप से चाइना 5,000 कंटेनर हर महीने आ जा रहे हैं। इसके बाद जो 11वां पॉइंट है कि
آذربائیجان کے جو فوڈ ہے وہ ہیلدی ہے اور آرگینک ہے، یعنی ملاوٹ سے کہہ سکتے ہیں کہ 90% تک جو ہے وہ ملاوٹ سے پاک ہے۔ 12واں پوائنٹ یہ ہے کہ آذربائیجان بہت اچھی پلیس ہے اگر آپ اوور 40 ہیں، 40 45 50 سال کے ہیں، تو آپ کے رہنے کے لیے بہت اچھی جگہ ہے، کیونکہ 25% جنگلات ہیں، کھانا یہاں کا صحت مند ہے اور ہیلدی ہے، اور لوگ بہت اچھے ہیں۔ تو اوورآل جو انوائرمنٹ کا ایفیکٹ ہوتا ہے آپ کے اوپر بہت ہوتا ہے، تو یہ ایک گریٹ پلیس ٹو لیو ہے فار ریٹائرڈ پیپل۔ اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں 15واں پوائنٹ، تو آذربائیجان کی اکانومی بہت سٹیبل ہے۔ پچھلے 6-7 سالوں سے ڈالر اور منات کی ریشو ایک ہی جا رہی ہے، یعنی 1.7 منات میں $1 ملتا ہے، اور پچھلے 7 سالوں سے یہی جا رہا ہے۔ تو یہ بہت اچھی ہے کہ اکانومی سٹیبل ہے، کیونکہ آذربائیجان آئل ایکسپورٹ کرتا ہے پورے یورپ کو اور اسی طرح سے ڈیفرنٹ ریجنل کنٹریز کو۔ اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں آذربائیجان میں جو آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، تو 7 سے 8% آپ رینٹل انکم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ 35 سے 40% تک آپ کیپٹل گین حاصل کریں گے۔ یہ 15 پوائنٹ تھا، اور اس کے ساتھ آپ 100% اپنی پراپرٹی کے مالک ہوتے ہیں۔ آپ اس پراپرٹی کو جب چاہے سیل کر سکتے ہیں، آپ کو کسی لوکل سپانسر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور اسی طرح سے بونس پوائنٹ ہے، اگر آپ آذربائیجان میں کمپنی رجسٹر کرواتے ہیں تو وہ لائف ٹائم کے لیے رجسٹریشن ہوتی ہے، آپ کو ہر سال اس کو رینیو نہیں کروانا پڑتا۔ اس بات کو سمجھیں کہ فائلوں میں پیسہ لگانے کی بجائے یا دور دراز پلاٹ خریدنے کی بجائے کیش فلو والی پراپرٹی خریدے۔ بکنگ صرف اور صرف $8,000 سے ہے۔ ایک ایسا کنٹری جسے یورو ایشین کنٹری کہا جاتا ہے، اور جو اگلے 3-4 سالوں میں یورپ سے بھی آگے ہوگا، جو ٹرانزٹ ٹریڈ کا ہب ہے، ٹوریزم کا ہب بن رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی تیزی سے گرو کر رہا ہے۔ یہاں پر اگر آپ پراپرٹی لیتے ہیں تو آپ کی پراپرٹی سیف بھی ہے، سیکیور بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گرو کر رہی ہے اور بہت اچھا رینٹل ریٹرن بھی دے رہی ہے۔ تو میرے خیال میں اس سے اچھی آپشن آپ کے لیے کوئی نہیں ہو سکتی۔ یہ جو آفر ہے جو میں نے ابھی ساری ڈسکلوز کی ہے آپ کے ساتھ اور آپ کو بتایا ہے، یہ دسمبر اینڈ تک ویلڈ ہے، 2024 دسمبر اینڈ۔ اس کے بعد یہ آفر ویلڈ نہیں رہے گی، کیونکہ ہر سال کے نئے ریٹس ہوتے ہیں۔ ان ریٹس پر اور ان کنڈیشن پر دسمبر تک آپ ہم سے گھر لے سکتے ہیں یا اپارٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ جو ہمارے بھائی ہم سے گھر یا اپارٹمنٹ لینا چاہتے ہیں انسٹالمنٹ پہ، وہ بکنگ پاکستان میں ہمارے آفس میں کروا سکتے ہیں۔ ہمارا آفس اسلام آباد میں بھی موجود ہے، لاہور میں بھی موجود ہے، اور اسی طرح سے کراچی میں بھی۔ ہیڈ آفس لاہور میں ہے، لہٰذا ہماری رجسٹرڈ کمپنی ہے ریئل مینٹور، پاکستان کے اندر بھی اور آذربائیجان میں بھی۔ آپ ہمارے ساتھ پاکستان میں بیٹھ کے ڈیل کر سکتے ہیں، جہاں پر آپ کی سیفٹی بھی ہے، سیکیورٹی بھی ہے، اور اس طرح سے اگر آپ چاہیں تو پاکستان میں پیمنٹ کر سکتے ہیں، اور آپ کو پاکستان میں رسید بھی مل سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ کی پیمنٹ کلیئر ہو جائے گی تو آپ کو آذربائیجان میں انشاءاللہ تعالی پراپرٹی آپ کے نام ٹرانسفر ہو جائے گی۔ لہٰذا آپ کے ساتھ کسی قسم کا فراڈ یا اسکیم نہیں ہوگا۔ جو ہمارے بھائی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، پراپرٹی کو رینٹل پرپز کے لیے لینا چاہتے ہیں یا کیپٹل گین کے لیے لینا چاہتے ہیں، وہ اس طرح کی پراپرٹی لیں جس کو لیتے ساتھ ہی جیسے ہی آپ پیمنٹ 60% دیں گے آپ کو پوزیشن مل جائے گا، اور آپ اس کو کرائے پہ دے دیں، اور کرایہ بھی آپ کو ساتھ ساتھ ہر مہینے ملتا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی پراپرٹی کی ویلیو جب تک آپ پیمنٹ کلیئر کریں گے تو مور دین 50% آپ اپنی پراپرٹی کی ویلیو کا حاصل کر چکے ہوں گے، رینٹل انکم کی شکل میں یا کیپٹل گین کی شکل میں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ آفر آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ دسمبر 30 سے پہلے آپ بکنگ کروائیں، اور انشاءاللہ تعالی اس میں آپ کا فائدہ ہوگا۔ 2025 میں نئی پرائسز آئیں گی، اور اگر پرائس سیم رہے گی تو گھر کے جو کورڈ ایریا وہ کم ہو جائے گا، یا جو اپارٹمنٹ ہیں ان کا کورڈ ایریا کم ہو جائے گا۔ لہٰذا اس سال کی ڈیل آپ کو نیکسٹ ایئر نہیں مل سکے گی۔ جلدی کریں، اور نیچے ڈسکرپشن پہ جو ہمارے نمبرز دیے ہوئے ہیں ان پہ رابطہ کریں، اور صرف $8,000 میں گھر کی بکنگ کرائیں۔ بہت شکریہ۔